United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al-Qaeda, and a terrorist who's responsible for the murder of thousands of innocent men, women, and children. सुना आपने अमरीकी सदर बराक ओबामा को जब वो ओसामा बिन लादेन अलकायदा के सरबराह के कत्ल होने का ऐलान कर रहे थे और जिसके बाद वाशिंगटन में वाइट हाउस के बाहर एक जश्न का सा समा भी था। ये एक तारीख थी। आज पाकिस्तानी कौम 2 मई के दिन 5 साल पहले एबटाबाद में होने वाले अमरीकी ऑपरेशन को अभी भूली नहीं। ये वो 5 साल पहले अमरीकी ऑपरेशन था जिसके बाद पाकिस्तानी कौम सरापा एहतजाज थी कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी पर हमला हुआ है। यकीनी तौर पे एक इंतहाई शर्मनाक बात थी और इंतहाई शर्मिंदगी वाली बात भी थी कि एबटाबाद एक छावनी के अंदर अमरीकी हेलीकॉप्टरों ने, अमरीकी कमांडोज ने एक घर पर हमला किया और वहाँ पे मौजूद एक शख्स को हलाक किया और उसकी बॉडी भी साथ ले गए और काफ़ी देर तक वहाँ ऑपरेशन होता रहा और हमें बतौर कौम और बतौर हुकूमत हमें कुछ पता ही नहीं चला ये क्या हुआ। हमें अगर कुछ पता चला तो वाशिंगटन से अमरीकी सदर के खिताब से कि पाकिस्तान में ओसामा बिन लादेन कत्ल कर दिया गया। इतने बड़े वाक़े के ऊपर पाकिस्तानी कौम में जो रद्द अमल आया और उस वक्त की हुकूमत ने फौरी तौर पे तो सदर आसिफ अली ज़रदारी ने मुबारकबाद भी दे दी, मगर फौजी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी बहुत से खदशात का इजहार किया गया। ये सब कैसे हुआ और क्यों हुआ। एक अदालती कमीशन बनाया गया ये जानने के लिए कि आखिर अमरीकी फोर्सेस ने जो पाकिस्तान के शहर एबटाबाद पे हमला किया उसको रोकने में नाकामी के ज़िम्मेदार अफराद कौन थे। ये वो अदालती कमीशन था जिसने ये बताना था कि ये अमरीकी ऑपरेशन हुआ कैसे, इसमें गफलत किसकी थी, ज़िम्मेदारान कौन थे और उनके लिए सज़ाओं का तयन भी किया जाना था। जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की सरबराही में ये 4 रुकनी कमीशन था जिसमें एक डिप्लोमेट अशरफ जहांगीर काजी भी पाकिस्तान के एक साबिक सफ़ीर और डिप्लोमेट, उसके अलावा साबिक पुलिस के IG अब्बास अहमद वो भी इस कमीशन के रुकन थे और लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नदीम अहमद वो भी इस कमीशन के रुकन थे। इस कमीशन ने तकरीबन 2 साल की मेहनत के बाद एक रिपोर्ट जारी की, मगर वो रिपोर्ट अभी भी हुकूमत की कहीं लोहे की अलमारियों में जंग आलूद हो रही है और पाकिस्तान के अवाम को आज तक ये मालूम नहीं हो सका कि एबटाबाद में होने वाले सानहे का ज़िम्मेदार कौन है, गफलत किसकी थी और किसको क्या सज़ा मिलनी चाहिए। ये कोई मामूली सानहा नहीं था। और आज हम बात कर रहे हैं एक और कमीशन की। उस कमीशन को पनामा कमीशन कहा जा रहा है। तमाम सियासतदान आज 2 मई के दिन बैरिस्टर एतजाज़ अहसन के घर में इकट्ठे हुए। आज अपोजिशन का एक इजलास हुआ और उस इजलास में ये जानने की कोशिश की गई कि पनामा कमीशन के TORs क्या होंगे। ये सारे सियासतदान आज 2 मई के दिन बैठे एक और कमीशन की TORs तय कर रहे हैं। इनमें से किसी एक को भी ये जुर्रत नहीं हुई, ये हिम्मत नहीं हुई और ये सवाल उठाने की अकल नहीं आई कि आज 2 मई के दिन भी कोई वाक़या हुआ था, उस कमीशन का क्या बना। वो कमीशन तो बन भी गया था, उसके TORs का कोई झगड़ा भी नहीं था, उस कमीशन की रिपोर्ट आ भी गई, मगर क्या इन सियासतदानों में से कोई ये पूछेगा कि वो कमीशन की रिपोर्ट कहाँ है। क्या पाकिस्तान के अवाम इतने अंधे, गूंगे और बहरे हैं कि उनको इस तरह की कमीशन की रिपोर्ट जारी उनके लिए करनी ही नहीं चाहिए, उनको बताना ही नहीं चाहिए। तो आज जबकि हम नए कमीशनों के ऊपर बहस मुबाहिसा कर रहे हैं और हमारा तमाम मीडिया पनामा कमीशन के हवाले से बहस कर रहा है, तो फिर ये सवाल भी उठता है कि जो पहले कमीशन बना था उसकी रिपोर्ट का क्या हुआ और क्या ये जो अब कमीशन बनने जा रहा है इसकी रिपोर्ट से क्या फ़ायदा होगा। आज 2 मई है और कल प्रेस फ्रीडम डे है, सहाफ़त आज़ादी सहाफ़त का दिन है 3 मई। और आज के दिन आप देख रहे होंगे कि एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट के हवाले से मीडिया में वो बहस भी नहीं हो रही। शायद इसकी वजह यह है कि 2 मई 3 मई से पहले आता है और आज सहाफ़ी भी इस वाक़े को सिर्फ 5 साल पहले हुआ था। एबटाबाद में अमरीकी हेलीकॉप्टर आए और ऑपरेशन करके चले गए, इसको भूल गए। मीडिया भी भूल रहा है, सहाफ़ी भी भूल रहे हैं और हमारे सियासतदानों को तो एक नया कमीशन, एक नया खिलौना खेलने को मिल गया है। बहरहाल आज हमने ये सोचा कि एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट के हवाले से बात करें। आज से 5 साल पहले जो वाक़या हुआ एबटाबाद में, और हम ये जानने की कोशिश करें
کہ حقیقت کیا ہے اور وہ کیا حقیقت ہے جو عوام سے چھپائی جا رہی ہے۔ حال ہی میں ایک امریکی صحافی نے ایک بار پھر چند دن پہلے انٹرویو میں کہا اور یہ الزام لگایا کہ پاکستان کی حکومت ایبٹ آباد میں ہونے والے امریکی آپریشن سے آگاہ تھی، بلکہ پاکستانی حکومت اور امریکی انتظامیہ نے مل کر اسامہ بن لادن کو جو ہے اس کے اوپر آپریشن کروایا، جبکہ ہمارے سرکاری موقف یہ ہے کہ ہمیں بالکل اعتماد میں نہیں لیا گیا، ہماری کمر میں چھرا کھوپا گیا، اور ہمارے جو عدالتی کمیشن تھا اس کی بھی جو فائنڈنگ لیک ہوئی ہیں جو سرکاری طور پہ جاری نہیں ہوئی، اس کے مطابق بھی ہماری پیٹھ میں چھرا کھونپا گیا، مگر جو سفارشات آئی ان کے اوپر کیا عمل نہیں ہونا چاہیے تھا۔ آج ہم اس پہ بات کریں گے اور مہمانوں کا تعارف کراتے چلیں۔ ہمارے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیو میں موجود ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ اسحاق احمد، جو دفاعی تجزیہ کار ہیں، پاکستان کی انٹر سروسز انٹیلیجنس کے بھی سابق ایک سینئر آفیسر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں اعزاز سید، سینئر صحافی ہیں، اور انہوں نے ایک کتاب ہی حال ہی میں شائع کی ہے، دی سیکرٹس آف پاکستانز وار اگینسٹ القاعدہ، اور اس کے اندر ایبٹ آباد آپریشن کے حوالے سے بھی تفصیلات درج ہیں۔ ہماری کوشش ہے کہ ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کریں گے ایئر مارشل ریٹائرڈ شاہد لطیف، جو کہ دفاعی تجزیہ کار ہیں، اور ٹیلی فون لائن پہ ہم نے حسین حقانی سے بھی بات کی ہے، ان سے بھی کچھ دیر کے لیے ہماری کوشش ہوگی کہ ہم امریکہ سے وہ ہمیں ٹیلی فون پہ اگر جوائن کر سکیں۔ اعزاز سے سب سے پہلے تو میں گفتگو کا آغاز آپ سے ہی کرنا چاہوں گا، آپ کے خیال میں ایبٹ آباد کمیشن کی جو رپورٹ ہے ابھی تک پبلک کیوں نہیں کی گئی؟ آپ نے تو اس پہ کتاب بھی لکھ دی، امریکی صحافی سیموئل ہرش نے بہت سارے انکشافات کر دیے ہیں، کیا وجہ ہے کہ کوئی سیاسی حکومت ایبٹ آباد کمیشن کی رپورٹ جاری کرنے کو تیار نہیں ہوئی؟ گو کہ یہ پچھلی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کے دور میں یہ رپورٹ مکمل ہوئی تھی، مگر اس نے بھی جاری نہیں کیا اور نون لیگ نے بھی جاری نہیں کیا۔ یہ مسئلہ کیا ہے؟ پچھلے کمیشنوں کے اوپر سیاستدان بات نہیں کرتے اور نئے کمیشنوں کے اوپر اتنا رولا آج آپ نے دیکھ لیا، کیا وجہ ہے؟ بہت بہت شکریہ متی اللہ۔ ایک تو آپ نے بڑا امپارٹنٹ موضوع چھیڑا جسے آج کل ہم اتنا زیر بحث نہیں لا رہے۔ یہ جو سوال آپ نے پوچھا ہے اس میں بنیادی بات یہ ہے کہ یہ جو ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ لیک ہوئی یا جو انفارمیشن ہمارے پاس آئی، جو بعد میں میڈیا میں آئی، ایک انٹرنیشنل آؤٹ لیٹ کو فراہم کی گئی اور پھر ہم نے بھی اس کے اوپر کام کیا، یہ ایک ورژن نہیں ہے، یہ دو ورژن ہیں۔ جو لیک ورژن ہے یہ زیادہ سخت ورژن ہے، جو کہ اس کے بعد ایک سافٹ ورژن بھی تیار کیا گیا، اور یہ اقلیتی ورژن ہے یا اکثریتی ورژن؟ یہ جو لیکڈ ورژن ہے یہ اقلیتی ورژن ہے، مطلب ایک بندے کے رائے؟ یہ ایک بندے کی رائے نہیں ہے، اس پہ اختلاف آیا تھا، اور اس اختلاف کے جواب میں ایک جوابی نقطہ نگاہ بھی دیا گیا تھا کمیشن کے کچھ ارکان کی طرف سے۔ کمیشن کے اندر جو جنرل ندیم احمد ہے، یہ میں پہلی دفعہ آپ کو یہ اس طرح یہ بات بتا رہا ہوں کہ جنرل ندیم احمد اور جنرل اشرف جہانگیر قاضی، جو کہ جنرل اشرف نہیں، ایمبیسڈر ہیں اشرف جہانگیر قاضی، اشرف جہانگیر قاضی، جی ایمبیسڈر، جی ایمبیسڈر اشرف جہانگیر قاضی، ان دونوں کے موقف میں ایک واضح تضاد آتا رہا۔ جو ایمبیسڈر ہیں اشرف جہانگیر قاضی، وہ متعدد مقامات پر وہ بڑے واضح انداز میں اپنا نقطہ نظر دیتے رہے، جس کو جنرل ندیم احمد وہ اپنے نقطہ نظر کے ساتھ ایک دفاعی اعتبار سے یا پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس اعتبار سے وہ کاؤنٹر کرتے رہے۔ تو جو ایکچول ورژن آیا جسے خود ٹائپ کیا جسٹس جاوید اقبال نے، وہ بڑا مائلڈ ہے، اور وہ جو مائلڈ ورژن ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان کے پاس ہے۔ گورنمنٹ آف پاکستان اسے ریلیز نہیں کر رہی، اس کی دو تین وجہ ہے کہ ایک، جو بھی سولین الیکٹڈ گورنمنٹ آئی، چاہے وہ پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، آصف علی زرداری اسے لیڈ کر رہے تھے، یا آج نواز شریف صاحب کی حکومت کو بھی 3 سال ہو گئے جسے خود نواز شریف اور ان کے بھائی لیڈ کر رہے ہیں، یا ان کی جو کیبنٹ ہے وہ لیڈ کر رہی ہے۔ یہ جو الیکٹڈ گورنمنٹس ہیں یہ اس وجہ سے اسے پبلک نہیں کرتی کہ یہ سمجھتی ہیں کہ اگر ہم نے یہ جو کمیشن رپورٹ جاری کی تو ملٹری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ہم سے ناراض ہو جائے گی۔ یہ ان کی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے۔ یہ میں تجزیہ نہیں دے رہا ہوں، میری اس حوالے سے کچھ وزراء سے بات ہوئی ہے، سٹنگ وزراء سے بات ہوئی ہے، پیپلز پارٹی کے لوگوں سے بھی میری بات ہوئی ہے جو کہ گورنمنٹ میں رہے، ڈرتے ہیں۔ تو پھر اگر اس کمیشن کی رپورٹ نہیں ہو سکتی تو یہ اس پاناما کمیشن کے پیچھے کیوں؟ کیونکہ وہ سیاستدانوں کے بارے میں، اس لیے؟ متی اللہ، میرے خیال میں میں نے کسی جگہ یہ پڑھا تھا، اور میں I would like to share with you and your viewers
کہ پاکستان ہی نہیں پوری دنیا میں کہتے ہیں کہ اگر کسی بھی ملک میں اگر آپ نے جاننا ہے کہ سب سے کمزور طبقہ کون سا ہے تو اس ملک میں یہ دیکھ لیجئے کہ سب سے زیادہ تنقید پر کس پر ہوتی ہے، اور اگر دیکھنا ہو کہ کسی ملک میں سب سے زیادہ طاقتور طبقہ کون سا ہے تو آپ دیکھ لیں کہ کس پر سب سے زیادہ کس پر تنقید بالکل نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، تو میرے خیال میں یہ واضح ہے فرق. طاقتور. جی بریگیڈیئر صاحب آپ بہت طاقتور ہیں، آپ تو رپورٹ ہی نہیں آپ لوگ چھپنے دیتے ہیں. آپ خود ISI میں رہے ہیں، کتنا عرصہ ہوا ریٹائر ہوئے؟ بائی دا وے کوئی زیادہ عرصہ تو نہیں؟ تھوڑا عرصہ ہو گیا ہے، کوئی 3-4 سال. 3-4 سال ہو گئے. بہرحال جب آپ سروس میں تھے ISI میں تھے اسی وقت ہی اپنے بعد آپریشن بھی ہوا، تو آپ کے خیال میں کوئی اتنی خوفناک بات ہے جیسے کہ اب سیمول ہرش بھی کہہ رہے ہیں یہ تو حکومت ملی ہوئی تھی، یہ کمیشن کی رپورٹ جاری کیوں نہیں ہو سکتی؟ آپ کے خیال میں ہونی چاہیے؟ اچھا دیکھیں، کچھ چیزوں کو مختلف اینگل سے دیکھنا پڑتا ہے کہ مقاصد کیا ہیں، ہم کیا چاہتے تھے ہونا چاہیے. میرا تو یہ ہے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ ہو جو بھی ہے، اگر آپ نے ایک سٹیپ لیا ہے، ایک قدم اٹھایا ہے کہ چلیں ہم پتہ کرتے ہیں کہ یہ واقعہ کس طرح ہوا، کون اس کا ذمہ دار ہے، کس کو اس کی سزا ملنی چاہیے اور سسٹم میں کیا بہتری لانی چاہیے، اس کمیشن کا مقصد یہ ہونا چاہیے. صرف یہ نہیں کہ غلطیاں کس کی تھیں، کمیشن کا مقصد ایکچوئل یہ ہونا چاہیے کہ اس کے ذریعے ہم وہ نتائج اخذ کر سکیں تاکہ اس قسم کے واقعات آئندہ نہ ہو سکیں. پاکستان میں کوئی کمیشن کسی کی رپورٹ آج تک نہیں ہے. سب سے بڑے ڈبیکلز ہوئے 71، اس سے بڑا کیا ہوگا؟ اس کی وجہ کیا؟ ویک گورنمنٹس، کمزور حکومتیں. سچ بولنا ہم نے سیکھا ہی نہیں. دیکھیں ضیاء الحق کی گورنمنٹ آئی، جنرل مشرف کی گورنمنٹ آئی، وہ ویک تو نہیں تھی، وہ حمود الرحمان کمیشن کیوں نہیں پبلک کر سکتی؟ دیکھیں وہ تو بڑی طاقتور گورنمنٹ تھی، ان کا کیا خطرہ تھا؟ وہی والی بات اس جگہ پہ آ جاتی ہے پھر گھوم پھر کے. ملٹری گورنمنٹ ہم بلیم کرتے رہے ہیں، 71 کی طرف ہم چلے جائیں گے کہ ہم بلیم کرتے رہے ہیں. کوئی ذوالفقار علی بھٹو کو بلیم کرتا ہے، کوئی یحییٰ خان کو بلیم کرتا ہے، اینڈ پہ مودی مان جاتا ہے کہ ہم نے کیا تھا. تو مختلف بہرحال ویک گورنمنٹ آپ کہتے ہیں یہ ایک وجہ ہے. کمزوریاں. تو یہ انہیں ویک کرتا کون ہے؟ کس سے ڈرتے ہیں یہ ویک گورنمنٹ؟ کس سے ڈرتی ہے؟ آپ لوگوں سے ڈرتی ہے؟ مختلف چیزیں اپنے آپ سے ڈرتے ہیں. نہیں بشمول آپ لوگوں کے نیچرلی دیکھیں آپ لوگوں کے پاس ایسی کیا طاقت ہوتی ہے کہ گورنمنٹ آپ سے ڈرتی ہیں؟ نہیں، آپ اس کو دوسرے اس پہ لے گئے. ڈرنے سے مراد یہ ہوتا ہے ہر وہ شخص جو کہ قانون کی پاسداری نہیں کرتا وہ کمزور ہوتا ہے. چاہے وہ ہمارے یہاں تو جو قانون کی پاسداری نہیں کرتا وہ سب سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے. یہی خرابیاں ہیں. انہی خرابیوں کو تو ٹھیک کرنے کے لیے کمیشن بنتے ہیں، رپورٹس بنتی ہیں، چیزوں کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی یہ بتائیں کہ جاتی ہے. ایبٹاباد کمیشن رپورٹ میں ایسی کیا چیز تھی کہ جس کے باہر آنے سے کوئی نقصان ہو سکتا تھا، قومی مفاد کو نقصان ہو سکتا اتنی تفصیل سے اس کو نہیں دیکھ سکا. جو لیک ہوئی ہے رپورٹ، جو لیک ہوئی ہے اس کو تھوڑا سا میں نے پڑھا تھا. دیکھیں کلیئر بلیمز کسی پہ نہیں ڈالے گئے. اچھا. اور جب آپ کلیئر بلیم کسی پہ نہیں ڈالتے تو اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں ہو سکتا. ریلیز کرنے کا مراد یہ ہوتی ہے کہ آپ نے نتائج اخذ کیے اس میں سے. ہاف ایک طرف حکومت کہتی ہے یہ ہماری رپورٹ ہے، دوسری طرف کہتے ہیں جس طرح اعزاز کہہ رہے ہیں کہ ایک ورژن اور ہے، ایک ورژن اور ہے. تو کلیئر ورڈکٹ والا ورژن کدھر ہے؟ اور آپ لوگ تو کمیشن کی طرف سے کلیئر ورڈکٹ کا انتظار کر رہے تھے جو نہیں ملا آپ کو. دیکھیں وہ تو مطلب آپ جو فوج ایز این ادارہ وہ اٹ سیلف کلیئر نہیں ہے چیزوں کے بارے میں کہ ہو از ریسپانسبل. آپ کو کمیشن کی رپورٹ کا انتظار تھا اس حوالے سے؟ نہیں، یا کاروائی ہوئی ہوگی فوج کے اندر؟ دیکھیں انٹرنل انسٹیٹیوشن اپنے آپ کو تو ریکٹیفائی کرتا رہتا ہے. چلیں اس ریکٹیفیکیشن کے اوپر بھی بات ہوگی. چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں 2 مئی کے ایبٹاباد آپریشن کے حوالے سے. 5 سال گزرنے کے باوجود اس کمیشن کی رپورٹ سامنے نہیں آئی اور آج ہم ہمارے سیاستدان نئے کمیشن کی بات کریں ایک وقفے کے بعد. منافع بخش کاشتکاری کی معلومات کے لیے مفت کال کریں 0800 91919. یہ دل آپ کے لیے اتنا کچھ چاہتا ہے اور آپ اس دل کے لیے کیا چاہتے ہیں؟ رکھیے اس دل کا خیال نئے حبیب کوکنگ آئل کے ساتھ. کیا کریں، دل کا معاملہ ہے. زندگی نام ہے لمحوں کو جینے کا، اور جب روح افزا ہو ساتھ تو اور کیا چاہیے. یہ دل آپ کے لیے اتنا کچھ چاہتا ہے اور آپ اس دل کے لیے کیا چاہتے ہیں؟ رکھیے اس دل کا خیال نئے حبیب کوکنگ آئل کے ساتھ. کیا کریں، دل کا معاملہ ہے. پیشنٹ UPS سمپٹمز بے جان ہو گیا.
बैटरी का मसला है। इस मसले का हल सिर्फ उसाका बैटरी का राखा, सिर्फ उसाका चले लंबे अरसे तक, पेशेंट डिस्चार्ज, घर फुल चार्ज। केयर हेयर रिमूवर क्रीम एंड लोशन, ऑयली, ड्राई और सेंसिटिव स्किन के लिए भी। हम लड़कियों को यही तो चाहिए। केयर हेयर रिमूवर क्रीम एंड लोशन, केयर से बेहतर क्या। वेलकम बैक। अपना गिरबान में हम बात करें 2 मई की 5 साल पुराने एबटाबाद ऑपरेशन की, जिसमें अमरीकी फोर्सेस ने एबटाबाद में घुसकर अलकायदा के सरबराह ओसामा बिन लादेन को कत्ल किया और उसकी बॉडी साथ ले गए। हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड इसाक अहमद, दिफाई तहज़ीक़ात। ब्रिगेडियर साहब, आप बात कर रहे थे रेक्टिफिकेशन की कि हम रेक्टिफाई करते हैं, तो ये कमीशन की रिपोर्ट अभी तक जो है वो फ़ौज को भी नहीं मिली होगी या फ़ौज को भी नहीं पता क्या है, ये मुमकिन नहीं है। कमीशन की बात और है, मैं कुछ और बात करूँ, मैं इदारे की बात करूँ। एक इदारा जिसमें 100% परफेक्शन किसी इदारे में नहीं होती, ठीक है, चाहे आप CIA लें, चाहे आप KGB लें, 9/11 हो गया, 9/11 हो गया, उससे बड़ा इवेंट क्या होगा। रॉ को देख लें, अफगानिस्तान को देख लें। मगर मेरा सवाल ये है कि ये आप जो कह रहे हैं ना 5 साल से रिपोर्ट जारी नहीं हुई, तो अभी तक ISI को भी नहीं मिली होगी ये रिपोर्ट, उसको भी नहीं पता, फौज को भी नहीं पता होगा क्या है इस रिपोर्ट में, ये कैसे मुमकिन है। वो जो कहते हैं ना सरबराहान के साथ शेयर की गई होगी, तो उन्होंने कोई एक्शन लिया लेते रहते हैं, बिल्कुल चलता रहता है। उसमें कोई इंपॉर्टेंट स्टेप लिया होगा, किसी ने किसी सीनियर लेवल पे भी कुछ हुआ होगा। स्टेप ये होता है कि आप इदारे को ठीक करने की कोशिश करते हैं, तो कुछ हुआ उसके बाद आपके बहुत कुछ हुआ, कुछ हुआ, बहुत सारी चीज़ें हैं, इम्प्रूव करने की कोशिश की गई। सिस्टम थे, काउंटर टेररिज्म विंग जो कि बहुत ज़्यादा इस पर काम कर रहा था। आपने देखा होगा कि OBL के बाद आज 5 साल गुजर गए हैं, क्या टेररिज्म का ग्राफ उसी जगह पर है? नहीं, बहुत फर्क पड़ा आपको, जहाँ एक महीने में नहीं रहा तो टेररिज्म तो वैसे ही नीचे आ जानी थी। लेकिन जब आपने इतना इंपॉर्टेंट बंदा ही उड़ा दिया तो फिर जारी बात है। लेकिन और ऑब्वियसली वी आल्सो इम्प्रूव तो आपको करना है ना। देखिए अब मैं ब्रिगेडियर साहब, सॉरी, हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मैं ज्वाइन किया एयर मार्शल शाह लतीफ़ साहब ने। एयर मार्शल साहब, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। एयर मार्शल साहब, हमने कुछ सीखा और ये जो एबटाबाद कमीशन रिपोर्ट अभी तक मंजर-ए-आम पे नहीं आई, तो क्या इसका मतलब ये है कि हमारी अफवाज को भी नहीं पता कि हमारी क्या गलतियाँ थी, या ये रिपोर्ट अफवाज पाकिस्तान से शेयर कर दी गई होगी और उस पर कोई अमल हुआ आपकी राय में? देखें, ये तो नहीं हो सकता कि ये रिपोर्ट जो है ये शेयर नहीं की गई उनके साथ। आई एम श्योर ये एक बहुत बड़ा इंसिडेंट है, बहुत बड़ा वाकया है, और ये कहना कि जी ये हमारे इल्म में था, वो इस तरह से उसमें वजन नहीं बनता कि सारी दुनिया में देखें, अफवाज पाकिस्तान का एक नाम है और वो गार्डियंस हैं आपकी सिक्योरिटी के, और ये एक ऐसा वाकया हुआ कि जिसके तहत हमारी सिक्योरिटी का बहुत बड़ा ब्रीच हुआ। खासकर एयरफोर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपके जो एरियल फ्रंटियर्स हैं उनकी हिफाजत करना। तो ऑल द वे एक इतना बड़ा ब्रीच होना, एक इतना बड़ा एक आपके इलाके में अटैक हो जाना, जिम्मेदारी तो है, उस जिम्मेदारी से आप भाग तो नहीं सकते। और इसका फिर इकरार किया गया। आपको याद होगा कि अफवाज पाकिस्तान की तरफ से ये बयान आया था कि जी ये हमारा फेलियर है और इसके अलावा तो आप एक्सप्लेन ही नहीं कर सकते, फेलियर है। अब ये कहना कि जी इनके इल्म में था और फिर पूरी दुनिया के सामने जग हंसाई करवाना, ये कोई बात बनती नहीं है। लिहाजा उसमें मुझे वजन नजर नहीं आता जो लोग इस थ्योरी को सामने लाते हैं। मुझे मालूम है कि आप अपनी इंट्रोडक्शन में वो सीमर हर्ष की बात कर रहे थे, वो पहले भी इसके ऊपर लिख चुका है और उसने फिर इस चीज को रिपीट किया है अभी रिसेंटली, और ये कहा है कि जी ये इल्म में था और ये सब इनकी आपस में अंडरस्टैंडिंग से, कोऑर्डिनेशन से हुआ। मैं इसको नहीं मान सकता कि पूरे मुल्क की एक साख है, अफवाज पाकिस्तान की साख है, और खुद अफवाज पाकिस्तान उस साख को तबाह करने के लिए पूरी, और हमें ओसामा बिन लादेन के इंपॉर्टेंस का भी पता है, उस साख को खराब करने के लिए उनका साथ दे दें और फिर बाद में कहें जी हमें तो पता ही नहीं चल सका। लिहाजा ये हमारे ऊपर इतना बड़ा, यानी जब आप कहते हैं हमें नहीं पता चल सका तो फिर आप अपने फेलियर को एडमिट करते हैं ना। शाह लतीफ साहब, एयर मार्शल साहब, ये बड़ी अच्छी आपने बात की कि हमारी साख है, मगर क्या इस साख को हम कबूतर की तरह आंखें बंद करके बरकरार रख सकते हैं या कमीशन की रिपोर्ट को मंजर-ए-आम पे ला के इसका जवाब दिया जा सकता है? अच्छा, ओके, अब इसका जवाब ये है कि बिल्कुल मैं इस चीज से 100% इत्तेफाक करता हूं कि इसको मंजर-ए-आम पर आना चाहिए था।
मगर वो हमारी हिस्ट्री अगर आप देख लें तो मंजर आम पर तो हम कोई भी रिपोर्ट नहीं लाया आज तक। आज भी यही बहस हो रही है ना कि जी इखलाकियात की जब लोग बात करते हैं तो कहते हैं जी हाँ तो कोई रिजाइन नहीं आज तक किसी ने किया। पनामा लीक्स की मैं बात कर रहा हूँ तो वो कहते हैं जी आज क्यों लोग रिजाइन करें, क्या माजी में किसी ने अपनी गलती का इतराफ करते हुए क्या रिजाइन किया? आपके ख्याल में शायद साहब मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे रोकूंगा माजरत के साथ, क्या जब ये अब्तिबाद का वाकया हुआ तो क्या उस वक्त आर्मी चीफ और एयर चीफ को रिजाइन करना चाहिए था? मैं आपसे यही कह रहा हूं ना, आप जब स्पेसिफिक डायरेक्शन में ले जाते हैं ये मत भूलिए कि ऐसे दर्जनों नाम जो अक्रॉस द बोर्ड हैं। मैं सिर्फ फौज की बात, यानी आप पिन पॉइंट न करें कि फौज में ये क्यों हुआ, फलां ने तो ऐसा नहीं किया, मैं उसकी बात करूं कि उसने ऐसा किया तो फौज ने ऐसा क्यों नहीं किया। मैं तो अक्रॉस द बोर्ड कह रहा हूं कि यहाँ पे ये रस्म नहीं है किसी ने आज तक, वो फौज हो या वो सिविलियन क्यादत हो या सिविलियन आपके रहनुमा हो, किसी स्टेज पर बल लोअर लेवल पे भी आप ले लीजिए, मिनिस्ट्रियल लेवल पे ले लीजिए, उससे नीचे कोई डायरेक्टर्स कोई उस लेवल पे भी ले लीजिए, कहीं पे किसी ने इस चीज को का इकरार करते हुए कि हाँ जी मेरा फेलियर है लिहाजा मैं और ये चीजें कोई ऐसा करता नहीं है। ऐसी सारी एग्जांपल स्टॉप से सेट होती। मगर यहाँ पे शायद साहब कमीशन बन चुका, कमीशन की रिपोर्ट आ चुकी, अब वो मंजरेआम पे नहीं आ रही तो उस रिपोर्ट में भी इसका मतलब है कुछ नहीं है, किसी को जिम्मेदार नहीं ठहराया गया, वरना तो जहां तक मेरी इंफॉर्मेशन है रिपोर्ट के अंदर जनरल बातें कर दी गई हैं कि ये काम गलत हुए, मगर स्पेसिफिकली बिल्कुल स्पेसिफिकली किसी को ब्लेम नहीं किया गया। ये भी एक कमजोरी है जिस वजह से शायद स्पेसिफिक जो चार्जेस हैं उसके तहत पर कोई अपनी जिम्मेदारी नहीं लेता। तो ये सारे का सारा हमारा कल्चर का हिस्सा है और जैसे मैं कह रहा हूं कि ये सारी मिसाल और सारी एग्जांपल सेट होती हैं टॉप लेवल से। टॉप लेवल से ऐसा नहीं हुआ, आज तक ऐसा नहीं हुआ, तो ये एक्सपेक्ट ना करें कि यकदम बीच में से कोई उठेगा और कहेगा जी कि इखलाकियात की बात है, इखलाकियात नहीं फॉलो। मगर पहले भी कुछ नहीं हुआ, अब भी कुछ नहीं होना चाहिए। और अब ये जो पनामा कमीशन के ऊपर इतना मैं ये नहीं कह रहा नहीं होना चाहिए, मैं ये नहीं कह रहा नहीं होना चाहिए, मैं आपको माजी की मिसाल दे रहा हूँ। जब आप कहते हैं कि ऐसा क्यों नहीं हुआ, मैं कह रहा हूँ कि किसी ने भी ऐसा नहीं किया। मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए, होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया एयर मार्शल रिटायर्ड शाहिद लतीफ हमारे अपना गिरबान में ज्वाइन करने का। एजाज सैयद आपने सुन लिया है मार्शल साहब को, कहते हैं कि रवायत ही नहीं रही। कमीशन की रिपोर्ट तो चलो मंजरेआम पे आना या ना दूसरी बात है कि अस खुद ही जिम्मेदारी का एहसास करते हुए आप ये जो बार बार सैमुअल हर्श इंसिस्ट कर रहे हैं कि जनाब नहीं मालूम था, हमारे ऑफिसर्स को मालूम था, तो या तो हम ये मान रहे हैं कि ये हमारी नाअहली थी, हमारी हुकूमत की, हमारे कौमी सलामती के इदारों की, हमारी एजेंसी की, या तो आप ये कह रहे हैं कि ये हमें पता ही नहीं चला, या तो फिर दूसरी सूरत में यह है कि आप शामिल थे इसमें साथ, जैसे कि सैमुअल हर्श कह रहे हैं। तो दोनों में से आपने क्योंकि किताब भी लिखी है, आपको क्या लगता है? मतीउल्लाह, मैं इसमें एक थोड़ा सा वाक़या ऐड करना चाहता हूँ। ये रिपोर्ट भी हुआ है 26 अप्रैल 2011 के हवाले से कुछ बातें सामने आई हैं। 2 मई से पहले, यानी कि कहा जाता है कि एक अमरीकी त्यारा चकलाला एयरबेस पे उतरा था, अमरीकी फ़ौजी त्यारा, और ये कहा जाता है कि उसमें जो आर्मी चीफ थे उस वक्त के जनरल कियानी, वो उस त्यारे में अकेले सवार हुए थे और वो त्यारा कुछ देर हवा में घूमता रहा और वापस आया और जनरल कियानी उतर गए। ये आज तक पता नहीं, ये सिर्फ जनरल कियानी को मालूम है, अगर ये हकीकत है और ऐसे शवाहिद हैं कि ऐसा हुआ है, कि उस त्यारे में कौन था। जो शक जाहिर किया जाता है कि उस त्यारे में जनरल माइक मोलन थे, जिनकी जनरल कियानी के साथ बड़ी करीबी अंडरस्टैंडिंग भी थी। लियोन पेनेटा जो CIA के जो चीफ थे, उन्होंने एक किताब भी लिखी है अपनी। उस किताब में भी उन्होंने जनरल कियानी की और जनरल माइक मोलन के आपस में जो करीबी ताल्लुक है उसका जिक्र किया है। अब उस अहमदाबाद वाक़े से पहले माइक मोलन रिपोर्टेडली आते हैं या आला अमरीकी शख्सियत कोई आती है, वो जनरल कियानी से मिलती है और इस तरीके से मिलती है कि बाकी किसी को पता ना चले। तो क्या बातें हुई हैं, यहाँ पर एक अंदाजा होता है, तो फिर स्पेकुलेशन इसी वजह से जन्म देती है। सर, मेरा एक सवाल है, क्या वजह है कि इतना बड़ा सानिया है और जनरल कियानी आर्मी चीफ थे, ISI के चीफ उस वक्त जनरल पाशा थे, आज वो दोनों रिटायर्ड हैं, उनको रिटायर हुए हुए 2 साल से ज़ायद का अरसा हो चुका है,
تو کیا وجہ ہے کہ وہ آج قوم کو آ کے بتاتے نہیں ہیں کہ کیا ہوا؟ وہ کیا چیز چھپا رہے ہیں؟ وہ کیوں نہیں میڈیا کو سامنے آتے؟ اب تو ان پہ کوئی قانونی پابندی بھی نہیں ہے. آپ یہاں بیٹھے ہیں آج, آپ میڈیا عوام کے سامنے سچ سچ بات کرتے ہیں, سچی بات دل کی کرتے ہیں, تجزیہ کرتے ہیں. تو جنرل کیانی اور جنرل پاشا کہاں ہیں؟ وہ کیوں نہیں یہاں پہ میڈیا کے اوپر آ کے بتاتے کہ وہ کیا واقعہ تھا, کون ذمہ وہ تو دار؟ اسٹیٹمنٹس آتے نہیں ہیں ان کی. دیکھیں پرویز مشرف, آپ کو یاد ہو امریکہ میں ایک سیمینار کے اندر انہوں نے بڑا کلیئرلی کہا تھا کہ یس اٹ واز اے فیلئر تھا, اس پہ کوئی بھی دو رائے نہیں. پالیٹیشین ہو گئے نا, میں جنرل کیانی کی بات کر رہا ہوں جن کے دور میں یہ واقعہ ہوا. نہیں, دیکھیں دو چیزوں کو سمجھنا ہے, ہم کیا کھولنا کیا چاہتے ہیں. غلطی تھی او بی ایل, یس بالکل غلطی تھی. بلنڈر کہہ دو, یہ بلنڈر تھا, یہ سانحہ نہیں تھا ہمارے ساتھ. سانحہ تو ہے, اسی لیے تو میں کہہ رہا ہوں نا آپ سے. میں کیا کہنے کی کوشش کروں, میں یہی کہنے کی کوشش کروں, دنیا کی کوئی ایجنسی پرفیکٹ نہیں ہوتی ہے. نہیں, لیکن وہ اوپن بھی جو کرتے ہیں نا, 9/11 ہوا اس کے بعد جو کمیشن بنا وہاں پہ 9/11 اور وہ عوام کو بتایا گیا. اچھا نہیں, ہم نے کیا کیا 9/11 پہ کس نے سچ بولا ہے آج تک؟ یہ تو اب آپ ڈیسائیڈ کریں گے کون سچ ہے. 9/11 پہ امریکن نے جتنی کتابیں لکھی ہیں, کسی ایک کتاب میں آپ مجھے یہ کلیئرلی بتا دیں. پینٹاگون جو سب سے بڑی عمارت تھی جس کے اوپر کہا کہ جہاز گرا تھا, ایک شخص کہتا ہے میں آئی وٹنس ہوں, مجھے وہاں پر کہیں پر کوئی ایئر کرافٹ کے فیوز لاڈ, کوئی ونگ, کوئی چیز نظر نہیں آئی. اس حساب سے تو ابتباد میں بھی اسامہ نہیں مارا گیا, پھر کہیں اور مارا گیا ہے. یہ ہو سکتا ہے, اسپیکولیشنز ہیں نا. نہیں, آپ کیا کہتے ہیں, آپ کے دفاعی تجزیہ کار میرے حساب میں تو جو ڈی این اے ٹیسٹ بتاتا ہے وہاں پر اس کی پریزنس, اس کی بیٹے کی پریزنس وہاں پر, اس کی وائف کی پریزنس وہاں پر, ان کے بچوں کی پریزنس, جو ڈاکومنٹس نکلے اور اسامہ کا بلڈ سیمپلز وغیرہ جو چیزیں نکلی, اس میں تو کوئی شک نہیں. میرے حساب میں نہیں, میں بلیو کرتا ہوں کہ یہ واقعہ ہوا ہے. ہاں واقعہ ہوا ہے, لیکن آپ جو ہم جس چیز کو ہم پکڑنے کی کوشش, میرا جو آپ سے سوال ہے کہ کیا جنرل کیانی اور جنرل پاشا کو آج ادھر بیٹھ کے قوم کے سامنے جواب نہیں دینا چاہیے کہ کیا ہوا؟ شاید لطیف والی بات ریپیٹ کروں گا, ہمارے ملک میں کون جواب دے ہوتا ہے. لیکن میں مطیع اللہ ایک بات اس میں ایڈ کرتا ہوں, اس میں ایک چیز اور ایڈ کروں گا آپ کی. یہ کیوں ہو رہا ہے, کیوں یہ امریکن جرنلسٹ بار بار آ کر یہ چیز ریپیٹ کر رہا ہے, اور آپ جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں. دیکھیں نا اس کے پیچھے موٹیو کیا ہے, اس کو سمجھنے کی کوشش کریں نا. موٹیو تو ہم لوگوں کے پیچھے ہے کہ ہم لوگ جو ہیں اپنے آپ سے جھوٹ پہ جھوٹ بول رہے ہیں, قوم کو سچ نہیں بتا رہے. تو دوسرا غیر ملکی صحافی کوئی بات کرتا ہے تو ہمیں آگ لگ جاتی ہے. تو ہم کیوں نہیں اپنے کمیشن کی رپورٹ, اپنے پاکستانیوں کی رپورٹ آپ عوام سے مجھے یہ بتائیں, آپ اس کو کیوں سچ مان رہے ہو؟ نہیں, ہم نہیں مان رہے, ہم کہہ رہے ہیں کہ اس کا جواب کیوں نہیں دے رہے ہم لوگ. نہیں, کیوں نہیں کمیشن کی رپورٹ کو منظر عام پہ لایا جاتا؟ ہمارے اپنے پاکستانیوں وقت سے پوچھئے جنہوں نے انویسٹیگیشن کی کہ وہ کیوں نہیں اس کو منظر عام پہ لا رہے. میں نے شروع میں بھی آپ سے عرض کیا تھا کہ کیا اس کمیشن میں کلیئر کوئی آئیڈینٹیفائی ہوا ہے. شاید لطیف بھی یہی بات کر رہے تھے, میری بھی وہی چیز میں کہتا ہوں, چونکہ کلیئر آئیڈینٹیفیکیشن آف جرنل. چلیں میں آپ سے ایک بات کرتا ہوں, اب آپ نے کلیئر آئیڈینٹیفیکیشن کی بات کر دی. ایک کرنل صاحب کا ذکر کیا انہوں نے, جی کرنل سعید اقبال, وہ جی امریکی ایمبیسی, یہ سیمول ہرش جو امریکی صحافی ہے, الزام لگا رہا ہے, جھوٹ ہوگا جو بھی ہے. انہوں نے ایک کرنل کا نام لے کے ذکر کیا, جی یہ کرنل صاحب ایمبیسی میں گھس کے, انہوں نے کہا جی مجھے پتہ ہے. یہ رپورٹ میں, یہ جو سیمول ہرش کی رپورٹ ہے اور جو ابتباد کمیشن کی رپورٹ لیک ہوئی ہے اس میں بھی کرنل سعید اقبال کا ذکر ہے, مگر ایمبیسی میں جا کے انہیں مطلع کرنے کی بات یہ امریکی صحافی کر رہا ہے. تو وہ کرنل سعید اقبال کہاں ہے ہمارے؟ ہم نے معلوم کرنے کی کوشش کی, یہ تو پھر ہمارے اداروں نے کچھ کوشش کی ہوگی, انہیں ڈھونڈا ہوگا, وہ کدھر ہے؟ اداروں سے پوچھنا پڑے گا, وہ بتا سکیں گے کہ کیا اس نام کا کوئی شخص تھا, اور اگر تھا بھی, مثال کے طور پر ہم آج کہتے ہیں کہ جی تھا, یا آپ کے ابتباد کمیشن کی لیک رپورٹ میں بھی ہے, اس کو امریکن ایمبیسی میں جانے کی ضرورت کیوں پڑی؟ $25 ملین کا لکھا ہے ایوارڈ کا, وہی کہہ رہا ہوں. اور آج بقول سیمول ہرش کے وہ امریکہ میں بیٹھے ہیں. کچھ نام ہیں جو امریکہ میں بیٹھے ہیں, بالکل کچھ نام ہیں جو امریکہ میں بیٹھے ہیں, لوگ ڈیفیکٹ کرتے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو تو ایک KGB کا ایک بہت بڑا, تو ایسے لوگوں کو سزا نہیں ملنی چاہیے. بالکل کیوں نہیں ملنی چاہیے؟ جو اپنے ایجنسیوں کو چھوڑتے ہیں, ان سے غداری کرتے ہیں, اپنے ملک سے غداری کرتے ہیں, تو کیا ان کو سزا نہیں ملنی چاہیے؟ ہر وہ شخص تو کیا سزا ملی ان کو؟ یہ جاننے کی بات ہے نا. یہ ہم تو ایک کمیشن کی رپورٹ نہیں پبلک کر سکتے, سزا دینا تو دور کی بات ہے, ہمیں تو وہ نہیں توفیق ہوتی. وہ اسی جگہ پھر ہم کہتے ہیں امریکی صحافی نے یہ کہہ دیا, بھارتی جاسوس نے یہ کر دیا, ہم خود اپنی عوام کو سچ نہیں بتا رہے. شروع میں میں نے آپ سے کیا کہا تھا, آپ نے کہا کیوں نہیں ہوتی, میں نے کیا کہا تھا, میں نے کہا کمزور لوگ ہیں, سچ بولنا نہیں چاہتے. میں ایک چھوٹی سی بریک لیتا ہوں اس کمزوری کے اوپر, ایک وقفہ, اور وقفے کے بعد پھر اعزاز سید سے. کمیشن ہے اس میں کافی حد تک کچھ ڈفرینسز بھی ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ کمیشن کی رپورٹ مکمل نہیں ہے؟
मैं समझता हूँ कि कमीशन ने दुरुस्त तरीके से काम ही नहीं किया, और मैं बड़ी ईमानदारी से समझता हूँ कि कमीशन ने बहुत सारी ऐसी शख्सियात थीं जिनका इंटरव्यू ही नहीं किया, जिनको बुलाया ही नहीं, जिनके उसामा बिन लादन से करीबी रवाबत रहे हैं और वो उसामा बिन लादन से मिलते रहे हैं। और उसमें एक अहम शख्सियत मौलाना फजल रहमान खलील भी हैं, जिनके ऊपर माजी में उसामा बिन लादन के साथ करीबी ताल्लुकात का बड़ा इल्ज़ाम था। और बहुत सारी ऐसी रिपोर्ट्स भी आईं कि जो मौलाना फजल रहमान खलील हैं, एक जहादी तंजीम के वो सरबराह भी हैं, वो उसामा बिन लादन से मिलते रहे हैं इस दौरानिए में, और उनके बेटों से मिलते रहे हैं, कुवैती भाइयों से मिलते रहे हैं इस तरह के, लेकिन कमीशन ने उनको नहीं बुलाया। इसके साथ कुवैती ब्रदर्स जो जिनका जिक्र किया गया है, जो मारे गए, उनके भांजे और भतीजे थे कुछ, मेरी उनसे मुलाकात भी हुई है, जो कि कुवैती ब्रदर्स को सहूलतकार के तौर पर मदद करते थे और उसामा बिन लादन की वो सहूलतकार। एजाज, ये इसमें तो इतना बड़ा सवाल नहीं था कि उसामा बिन लादन वहाँ पे मारे गए या थे या नहीं थे। सवाल ये था कि हमारे इदारों की और हुकूमत की कौन कौन सी नाकामियाँ थी और कौन कौन उसका ज़िम्मेदार था। तो उसमें जनरल कियानी का बयान कितना ज़रूरी था और वो क्यों नहीं लिया गया? मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि जनरल कियानी से बार बार रब्ता किया गया, मेरी कमीशन के एक से ज़्यादा लोगों से बात हुई है। जनरल कियानी विलिंग नहीं थे कोई स्टेटमेंट देने को कमीशन को, और उन्होंने कमीशन को कोई स्टेटमेंट नहीं दिया। जो उस वक्त के ISI के जो चीफ थे, जिनकी जिम्मेदारी थी कि वो इंटेलिजेंस फराहम करते, और उनका जो इंटरनल सिक्योरिटी विंग था, जो कि ISI का इंटरनल जो विंग है, उसके सरबराह उस वक्त मेजर जनरल अब्बासी थे, ज़हीरुल इस्लाम अब्बासी थे। तो जो जनरल पाशा हैं वो 3 दफ़ा, कम बेश 3 दफ़ा वो कमीशन के सामने पेश हुए और उन्होंने स्टेटमेंट अपनी दी। तो एयर चीफ जो थे राव कमर साहब, क्या उनके बाद बयान ज़रूरी था? राव कमर सुलेमान का जो बयान था वो ज़रूरी था, और राव कमर सुलेमान ने बयान दिया, ठीक है। लेकिन इन सब में जो सबसे अहम तरीन शख्स वो जनरल कियानी थे, क्योंकि जनरल कियानी वो शख्स थे जिनको सबसे पहले पाकिस्तान में एक अमरीकी आला शख्सियत माइक मोलन ने फ़ोन करके बताया कि हमारे जो त्यारे हैं या हमारे जो हेलीकॉप्टर्स हैं वो ऑपरेशन करने आपके इलाके में आए थे, और उन्होंने ऑपरेशन किया। सबसे पहले पाकिस्तान में अगर कोई शख्स थे वो जनरल कियानी थे, और बाद में जनरल पाशा थे। तो कियानी साहब मेरे ख्याल में बहुत सारे राजों के अमीन हैं। आज भी अगर कियानी साहब सच बोलें तो शायद हमारी कौम को बहुत सारी नई चीज़ों का पता चल सकता है। लेकिन उसका फ़ायदा होगा कुछ? मेरे ख्याल में फ़ायदा तो तारीख़ से सीखा जाता है, और तारीख़ से लेसन सीखती है कौमें और तभी आगे बढ़ती हैं। अगर तारीख़ से लेसन नहीं सीखेंगे, आप देखें 16 दिसंबर 1971 को जो हुआ, हमने उससे लेसन नहीं सीखा, 2 मई 2011 हो गया। अगर इससे लेसन नहीं सीखेंगे तो एक और 2 मई हो जाएगा, खुदा न खास्ता एक और 16 दिसंबर हो जाएगा। तो ये हालात तो सामने हम और हुआ भी। बट एनीवे ब्रिगेडियर साहब, ये एक बड़ी बदकिस्मती की बात है कि हम हमेशा ये कह देते हैं कि हम कमज़ोर हैं, हम जमहूरियत के भी अहल नहीं हैं, हमारी लीडरशिप जो है वो इतने मुश्किल फ़ैसले नहीं कर पाती। ये सब कुछ कैसे ठीक होगा? और क्या जनरल मुशर्रफ के दौर में इन सारे मामलात को बेहतर नहीं किया जा सकता था? उस वक्त भी बड़े डिफ़िकल्ट डिसीजन लिए गए, और उन डिसीजंस के बारे में भी आज तक नहीं पता चला कि किन हालात में और किसके मशवरे से लिए जाते रहे। देखिए, कमज़ोरियाँ तो हैं, सिस्टम की कमज़ोरियाँ हैं, इंडिविजुअल्स की कमज़ोरियाँ हैं, इदारों की बहुत बड़ी कमज़ोरियाँ हैं। मुझे चर्चिल याद आता है ऐसे मौके पर, जो उसने कहा था कि आपकी जुडिशरी, अगर इंग्लैंड की जुडिशरी सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, उन्होंने कहा द कोर्ट्स वर्किंग, तो उसने कहा कि यस द कोर्ट्स आर वर्किंग। चर्चिल ने जजों को घरों में कैद तो नहीं कर दिया था? देखिए, ना ही चीफ जस्टिस को बुला के उसको बरतरफ कर दिया था। आप उसको हर चीज़ को दूसरे एक और एंगल से पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। मैं कुछ और बताने की कोशिश कर रहा हूं। हम चर्चिल की मिसालें तो देते हैं। मैंने कहा कोर्ट्स आर वर्किंग। अच्छा, अब कोर्ट्स वर्किंग क्या मुराद है? कोर्ट्स की वर्किंग से ये मुराद नहीं है कि सुबह दफ्तर खुल जाता है और शाम को दफ्तर बंद हो जाता है, नहीं। दे आर प्रोड्यूसिंग ऑल ऑर्गन्स ऑफ द स्टेट। तमाम इदारों को काम करना पड़ेगा। और ये फैसला कौन करेगा, कौन काम कर रहा है, कौन नहीं कर रहा? मैं और आप। मैं से मुराद आप एज अ शहरी, एज एन इंडिविजुअल, पाकिस्तान का एक शहरी के तौर पर मैं कह रहा हूँ कि हमें सबको अपना काम करना पड़ेगा। हम दूसरों पे उंगलियां उठाना छोड़ के, क्या ज्यादा जिम्मेदारी
उस शख्स की नहीं है जो जिसके जितना हाथ में ऊपर होता है। जिसके हाथ में बंदूक होती है। इधर ऊपर नहीं, को कोई नहीं, नहीं नहीं, पूछता, देखिए, इधर बंदूक वाले को पूछते हैं सर। आप मैं उसी जगह बात नहीं, जिसके पास फोर्स है क्या उसकी जिम्मेदारी नहीं है? नहीं, उससे बड़ी जिम्मेदारी हेड ऑफ द स्टेट की है, चीफ एग्जीक्यूटिव की है, ममनून हुसैन अदालतों की है। नहीं, ममनून हुसैन हेड ऑफ द स्टेट क्या रहा है? हमारे हेड ऑफ द स्टेट्स के साथ क्या प्राइम हुआ? मिनिस्टर्स है ना। आप प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ के साथ क्या हुआ? भुट्टो के साथ क्या हुआ? कि ये क्या जिम्मेदारी वाली बात? ये सारे जिम्मेदार और ताकतवर लोग थे। देखिए, तो अल्टीमेट जिम्मेदारी किसकी है? आप हर द मैन हु इज होल्डिंग द गन और द मैन हु इज होल्डिंग सम पेपर मैंडेट? नहीं जी, एब्सोल्यूट रॉन्ग। आई वुड नॉट बाय दिस आइडिया। आर्मी इज अ स्टेट ऑर्गन जिसको कंट्रोल करती है हेड ऑफ द स्टेट, चीफ एग्जीक्यूटिव उसको कंट्रोल करता है। प्राइम मिनिस्टर के अंडर एक ऑर्गन है ना, उस ऑर्गन को आप अपना काम करने दें, आप अपना काम करें। जब आप अपना काम नहीं करते, किसने करने देना है? ये खारजा पॉलिसी, डिफेंस पॉलिसी आज कौन चला रहा है? कौन चला रहा है? अगर आप नहीं चला पा रहे तो किसी ने तो चलानी है ना। आप नहीं चलाते रहे आईएसआई में अफगान पॉलिसी, कश्मीर पॉलिसी, आप नहीं चलाते रहे। जब वैक्यूम आता है तो कोई ना कोई उसको ऑक्युपाई करता है। वैक्यूम आज मुझे बता दें पिछले 6 महीनों से आपकी पॉलिटिकल गवर्नमेंट कहाँ खड़ी है, बताइए जरा। उसको कोई खड़ा होने देगा तो खड़ी होगी ना। ब्लेम गेम बहुत आसान है मती। पनामा लीग के ऊपर किधर गया आपका मॉरल? जब आप बात करते हैं, जब आपके मॉरल्स ही नहीं है तो आप इन ऑर्गन्स को चलाएंगे कैसे? जी एजाज साहब, ये ऑर्गन्स जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट चला सकती है, मती साहब, आपके ख्याल में क्या? मैं ब्रिगेडियर साहब से बड़े अदब से थोड़ा सा इख्तलाफ करूंगा। इनका एक और अदब से जरूरी है। अदब से जरूरी। ब्रिगेडियर साहब की एक पॉइंट तो ज़रूरी है कि हम सबको, बड़ा दुरुस्त कहा इन्होंने कि हम सबको काम करना चाहिए, लेकिन हमने ये देखा मती, ज़्यादा पुरानी बात नहीं, कि धरने हुए, उन धरनों के पीछे कौन था? ये मेरे ख्याल में अगर पाकिस्तान के किसी बच्चे से भी सवाल किया जाए तो वो भी बताएगा कि उन धरनों के पीछे कौन था। लेकिन आप नहीं बताएंगे। ये तो सामने है ना, मैं ये मती आपके सामने है, मेरे सामने, इनके सामने, ये सबको पता है कि उन धरनों के पीछे क्या, जो शख्स धरनों के पीछे था, क्या आज तक किसी की हिम्मत हुई उसका नाम आके ले? और अगर किसी ने हिम्मत की तो उसका नतीजा उसने क्या भुगता? और जो शख्स धरनों के पीछे था उसको क्या कोई सजा मिली? आंसर इज नो। जो असल चेहरे हैं धरनों के पीछे, आज अगर उनका नाम ले तो यहां पर तहलका मच जाएगा। और फिर आप एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को कमजोर किया गया, और इलेक्टेड गवर्नमेंट को कमजोर करने के बाद ब्रिगेडियर साहब आप कहते हैं कि वैक्यूम पैदा हो गया। जब एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को इस बात की फिक्र रहेगी कि मेरी हुकूमत को गिराने की साजिशें की जा रही हैं मेरे अपने लोगों की तरफ से और उन इदारों की तरफ से जो मेरे नीचे काम करते हैं, तो जो एक खौफ की इलामत है वो कायम रहती है। जमहूरियत उस वक्त तक पाकिस्तान में काम नहीं कर सकती जिस वक्त तक तमाम जो इदारे हैं, तमाम शख्सियात हैं, वो पार्लियामेंट को जवाबदेह हों और वो माने कि हमारी एक चेन ऑफ कमांड है। ऐसा नहीं हो सकता कि प्राइम मिनिस्टर किसी सरबराह ममलिकत को बुलाता है, पड़ोसी मुल्क के सरबराह को बुलाता है, और आपके एक अदारे के एक जो स्पोक्समैन है वो ट्विटर के जरिए ट्वीट्स जारी कर रहे हैं। मैं DGISPR की बात कर रहा हूँ, वो ट्वीट्स जारी कर रहे हैं, और ईरान के सदर पाकिस्तान में है, पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस की तरफ से कोई स्टेटमेंट जारी नहीं होता। कौन सा वैक्यूम क्रिएट हुआ था? जस्ट एन एग्जांपल। आप ये कहते हैं बड़ा आसान है जी, वैक्यूम क्रिएट है, ये है, हम क्या आपने बात की अफगान पॉलिसी की जी, आपने बात की फॉरेन पॉलिसी। सर मैं माजरत चाहता हूँ, ब्रिगेडियर साहब, सेनेटर सईद गनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सईद गनी साहब बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। ये बता दें कि आज पनामा कमीशन के ऊपर सारे सियासतदान इकट्ठे होकर बहुत जोर लगा रहे, उसके दायरा कार और अख्तियारात का तयन कर रहे हैं। एक 5 साल पहले भी एक वाक़या होता है एबटाबाद में, अमरीकी ऑपरेशन, उस पर भी एक अदालती कमीशन बना था। ना तो आपकी पीपल्स पार्टी की हुकूमत को ज़रूरत हुई कि वो रिपोर्ट जारी करते, ना ही अब नून लीग की हुकूमत को हिम्मत पड़ रही है। तो ये पिछले कमिश्नरों को छोड़ के नए कमिश्नरों की तरफ कौम को ट्रक की बत्ती के पीछे क्यों लगाया जा रहा है? मतीउल्लाह साहब, शायद यही हमने सीखा है कि जो ये 1956 का जो कमीशन ऑफ इंक्वायरीज एक्ट है, उसके तहत जितने कमीशन बने हैं उनके साथ यही असर हुआ है जिसका आपने भी तस्करा किया है। इसीलिए हम तमाम जमातों का ये मुतालबा है कि इस मरतबा जो कमीशन बनाया जाए वो जिस तरह PTI ने धांधली के खिलाफ जो धरना दिया और उसके बाद जो कमीशन बना वो एक अलहदा कानून के तहत बना था, और उसकी रिपोर्ट भी आपके सामने आ गई, और उसकी रिपोर्ट के फॉलोअप में इलेक्शन कमीशन से पूछगिछ भी होती रहती है। इसीलिए हम चाहते हैं कि कमीशन जो है वो किसी अलहदा कानून के तहत बनाया जाए।
غنی صاحب یہ بتائیں ابتباد کمیشن کی رپورٹ آپ لوگوں نے جاری کرنے کی ہمت کیوں نہیں کی؟ اب آپ خود کہہ رہے ہیں ہمت نہیں کی، تو ہمت نہ کرنے کی تو وجہ تو آپ کو پتا ہوگی. نہیں آپ وجہ بتائیں. آپ عوام کے مینڈیٹ آپ کے ہاتھ میں، عوام کی طاقت ہوتی ہے. کیا یہ جعلی مینڈیٹ تھا آپ کا؟ کیا آپ کو جعلی ووٹ پڑے تھے یا اصلی ووٹ پڑے تھے؟ سچی بات تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو کبھی جعلی ووٹ نہیں پڑے. وہ تو پھر وہ ابتباد کمیشن رپورٹ جاری کیوں نہیں کی گئی؟ سن تو لیں. جی سر. ایک تو مجھے اس کا حقیقی ریزن تو نہیں پتا کہ کیوں جاری نہیں ہو سکی تھی، لیکن یقینی طور پر جو نام اس میں آئے ہوں گے یا جن اداروں کی اس کے اندر کچھ کوتاہیاں نظر آئی ہوں گی، وہ نہیں چاہتے ہوں گے کہ جاری ہو. آپ نے تو ان کو ایکسٹینشن دے دی. غلطیاں ہو جاتی ہیں لوگوں کو. تو یہ دوبارہ تو آپ کو غلطی کرنے کا ایک اور موقع نہیں دے گی پھر؟ نہیں، اب تو پھر جو حکومت میں بیٹھیں گے ان کو پتا ہوگا ہم کیا کرتے ہیں. اچھا غنی صاحب، آپ کے خیال میں کیا نون لیگ کو وہ رپورٹ جاری کر دینی چاہیے تھی؟ لیکن یہ جاری تو ہونی چاہیے. ان تمام کمیشن کی رپورٹ جو اس ملک کی تاریخ میں بڑے بڑے واقعات پر بنائے گئے ہیں، نہ صرف یہ کہ رپورٹ جاری کی جانی چاہیے، بلکہ اس رپورٹ کو سامنے رکھتے ہوئے جو کوتاہیاں، جو خرابیاں، جو برائیاں نظر آتی ہیں اس کو دور کرنے کی بھی کوشش کی جانی چاہیے. لیکن بدقسمتی ہماری اس بات کی کبھی ہوا نہیں ہے اس طرح. تو یہ 2 مئی کے حوالے سے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ صدر زرداری صاحب اور حسین حقانی صاحب جو آپ کے سفیر تھے، وہ تو امریکیوں کو دعوت دے رہے تھے، امریکی فوج کو آپ کے فوج پہ دباؤ ڈالنے کی، اور وہ اس کی بھی اس میمو کمیشن کا بھی کچھ نہیں نکلا. تو یہ کوئی کوئڈ پرو کو تو نہیں تھا کہ میمو کمیشن میں بھی کچھ نہیں کرتے، آپ ابتباد کمیشن کی رپورٹ جاری نہ کریں؟ یہ کوئی لین دین تو نہیں ہوا تھا آپ کا؟ یہ ہر آدمی کو پتا ہے کہ جب یہ اسامہ بن لادن کا واقعہ ہوا تو اس وقت تو پاکستانی فوج پر اور پاکستانی اداروں پر دباؤ تھا زیادہ. وہ اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ وہ ٹیک اوور کر سکتے. تو یہ بات کہنا کہ ہم ان کے اوپر یہ دباؤ ڈال رہے تھے کہ وہ ٹیک اوور نہ کرے، کوئی سمجھ سے بالا کرے. چلیں، بہت شکریہ سعید غنی صاحب، سینیٹر پاکستان پیپلز پارٹی. بریگیڈیئر صاحب، آنیسٹلی اسپیکنگ، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ابتباد کمیشن رپورٹ اس کو پبلک ہونا چاہیے، اور اس میں اگر یہ مکمل نہیں بھی ہے تو ادارے کو از خود ہی اخلاقی طور پہ آرمی چیف کو، اس وقت کے جو آرمی چیف تھے اور ISI چیف تھے، ان کو اپنے عہدوں سے دستبردار ہو جانا چاہیے تھا؟ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں، سمجھنے کی بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں ٹرینڈ کیا رہا. نہیں، اگر آپ ہوتے آپ کیا کرتے؟ اگر آپ کمانڈر میرے ایسا ہوتا تو شاید میں چھوڑ دیتا. آپ چھوڑ دیتے؟ آپ ریزائن کر دیتے آپ لوگ؟ میں کیوں کہہ رہا ہوں، اس کی وجہ یہ کہ میں نے کہا میں اپنی ذات کے اوپر بات کر رہا ہوں اس وقت. ٹھیک ہے، اس لیے غلطیاں ہوتی ہیں، اداروں میں بھی غلطیاں ہوتی ہیں، ان کو ٹھیک بھی کیا جاتا ہے، ایکسیپٹنس ہوتی ہے. آپ کے ہاں ٹرینڈ نہیں بنا آج تک ٹرینڈ نہیں بنا. بہت بڑے سکینڈلز آئے، لوگ انکاری ہو جاتے ہیں کہ یار یہ تھا ہی نہیں. کیوں انکاری ہو جاتے ہیں؟ اس لیے کہ میں نے جو شروع میں کہا نا، سچ بولنا بڑا مشکل کام ہے. کیوں کہتا ہوں سچ بولنا بڑا مشکل کام ہے؟ اس لیے کہ ہم سیلف انٹرسٹ، ذاتیات سے باہر نکل ہی نہیں رہے ہیں. ہمیں اپنی ذات آگے نظر آتی ہے، ہمیں اپنا ملک نظر نہیں آتا. جس دن مجھے اور آپ کو اپنی ذات سے نکل کے اپنا ملک نظر آنا شروع کر دیا، نہ ہمارے ہاں کرپشن، مطلب 47 سے لے لیں، جو ادھر سے جن کے پودینے کے باغ ہوا کرتے تھے وہ یہاں پر آ کر آموں کے باغ بن کے تھے. آپ کی بنیادی میں خرابی شروع ہو گئی تھی. فاطمہ جناح کو پکڑ لیں، ایوب خان کو پکڑ لیں، میں بڑے نام یہ بڑے، جنرل مشرف کو پکڑ لیں، سب کو. جی اکراس دی بورڈ. مجھے اکراس دی بورڈ کا لفظ بہت اچھا. مجھے آپ بتائیں، آج پاکستان کے اندر کوئی شخص امید کی کرن ہے؟ سچ بولیں. دیکھیں، شخص کی بات نہیں کر سکتے ہم. ایک شخص سے اگر آپ امید باندھیں گے، نہیں مجھے شخص کا بتائیں. آپ شخص کا بتائیں، کوئی لیڈر جو ٹاپ، کوئی ہے ایسا بندہ جو امید کی کرن ہے؟ سچ بتانا پھر آپ نے، یا بولے ہی نا. مجھے کوئی ہوپ فل نظر نہیں آ رہی چیز. اس لیے نظر نہیں آ رہی کہ سب سچ عوام کے پیچھے، عوام کس کے پیچھے جائے. عوام کو ایک طرف گھسیٹتا ہے، دوسرا دوسری طرف. اس کو آپ نے پیٹ کے اور روزی کے چکروں میں اتنا ڈال دیا ہے کہ اس کی سوچ سمجھ ختم کر دیا. اعزاز صاحب، کل پریس فریڈم ڈے ہے، آزادی صحافت کا دن ہے، 3 مئی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ابتباد کمیشن رپورٹ کے حوالے سے صحافی اپنی رائے کی آزادی کا حق استعمال کر رہے ہیں پاکستان میں؟ میرے خیال میں پاکستان میں صحافی اپنی آزادی رائے کا اظہار بالکل نہیں کر رہے. اور میں جب یہ بات کہہ رہا ہوں تو یہ میں اکیلا نہیں کہہ رہا. اس کی اگزامپل سیدھی ابھی ریسنٹلی
رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز نامی ایک عالمی تنظیم نے دی ہے کہ 180 ممالک کی فہرست میں آزادی صحافت کے حوالے سے پاکستان کا نمبر 147واں ہے، یعنی کہ پاکستان میں میڈیا فریڈم کی بہت شکریہ ایک ایڈ کروں گا. آزادی سے ہم مراد کیا لیتے ہیں؟ سمجھنے کی چیز ہے. کیا آپ CNN کو آزاد سمجھتے ہیں؟ کیا آپ BBC کو آزاد سمجھتے ہیں؟ کیا آپ انڈین میڈیا کو آزاد سمجھتے ہیں؟ سمجھنے کی یہ چیز بڑی ہے. سبجیکٹیو چیز یہ بڑی سبجیکٹیو چیز یہ ہے. بڑی اس لیے subjective آپ کہنا کہ آزادی اسلام میں بہرحال کیا ہے بائی دا وے اس مادر فہرست میں پدر آزاد نہیں. سر بائی دا وے اس فہرست میں امریکہ کا نام بھی فری نہیں ہے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ اسحاق احمد اعزاز سید ہے. بات یہ ہے کہ ہر چیز ہی ریلیٹیو ہے. آزادی کم از کم وہ ہے جو کہ ہمارا آئین اور ہمارا قانون اور ہماری عدالتیں پڑھاتی ہیں اور ہمیں بتاتی ہیں. ہمیں ان اداروں کے علاوہ کوئی اور ادارہ یہ نہیں بتا سکتا کہ آزادی کیا ہے. اور میرے خیال میں کل جب ہم آزادی صحافت کا دن منائیں گے تو ہمیں اپنے اپنے گریبان میں جھانکنا ہوگا کہ پاکستان میں کون کون سے ایسے موضوعات ہیں جن پہ ہم بات کر سکتے ہیں اور کیا نہیں. اور کیا یہ آزادی صحافت کا ایشو یا آزادی رائے کا ایشو صرف صحافیوں کا ہے؟ یہ سیاستدانوں کے لیے بھی بہت بڑا مسئلہ